शरई सवालात और जवाबात को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछली वीडियो में यानी किस्त नंबर 7 में मैंने आपसे ये वादा किया था कि किस्त नंबर 8 में मैं हजरत तमीम दारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो मुलाकात हुई थी दज्जाल के साथ, उसको तफसील के साथ बयान करूंगा। हजरत फातिमा बिन कैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ से यह ऐलान किया गया कि अस्सलातु जामिया। यह लफ्ज उस वक्त बोला जाता था कि जब किसी चीज की खबर देनी होती थी तो लोग जब ये ऐलान सुनते तो मस्जिद में आ जाते। जब मेरी कान के अंदर यह आवाज पड़ी अस्सलातु जामिया तो मैं भी मस्जिद में पहुंच गई और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ मैंने नमाज अदा की। नमाज अदा करने के बाद आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि आज मैं इस नशिस्त में ये बयान नहीं करने वाला, यानी माल तकसीम नहीं करने वाला, या ये भी बयान नहीं करने वाला कि कोई दुश्मन हमला आवर होने वाला है। आज मैं वो वाकया बयान करने लगा हूं कि जो मैं तुम्हारे सामने बगैर देखे बयान करता था और तमीम दारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी आंखों के साथ देखा है। फिर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ये बड़े खुशनसीब सहाबी हैं हजरत तमीम दारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, कि इन्होंने दज्जाल का वाकया बयान किया और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मिंबर पर बैठकर ये हदीस हजरत तमीम दारी से नकल की। तो ये बड़ी इनकी सआदत की बात है। इमामुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हजरत तमीम दारी कहते हैं कि हम तकरीबन 30 लोग सफर पर निकले, कश्ती में बैठे और सफर पर निकल गए। रास्ते में दरिया में तूफान आया, समुद्र में ऐसा तूफान आया कि हमें ना कोई जजीरा नजर आया ना कोई साहिल समुद्र, और हम भटकते भटकते 1 महीने तक हम भटकते रहे, हमें कोई रास्ता नजर ना आया। यहां तक कि सूरज गुरूब होने वाला था कि हमें एक जजीरा नजर आया। चूंकि हमारा जहाज बड़ा था और वो किनारे पर नहीं पहुंच सकता था, हमने उसे पानी में रोका क्योंकि अगला जो पानी था वो बहुत कम था। हमने पानी में उसे जहाज को रोका, बड़ी कश्ती को, और जो छोटी कश्तियां थी उसमें हम सवार होके बारी बारी हम जजीरा पर पहुंचे। जब हम जजीरे में उतरे सूरज गुरूब हो चुका था। हम आगे बढ़े तो हम हैरान और शशतर, हमारी मुलाकात एक ऐसे जानवर के साथ होती है कि जिसके जिस्म पर बाल ही बाल हैं और उसका अगला और पिछला हिस्सा मालूम ही नहीं होता उसके बालों की ज्यादती की वजह से। इतने बाल थे तो पता ही नहीं चलता था कि उसका अगला हिस्सा कौन सा है और पिछला कौन सा है। मैंने कहा कि तुम कौन हो? कहने लगा कि मैं जस्सासा हूं। जस्सासा अरबी के अंदर बहुत ज्यादा जासूसी करने वाले को कहते हैं। दज्जाल की ये जासूसी करता था, इसीलिए इसे जस्सासा कहा गया। इसने कहा कि तुम इस इमारत में चले जाओ, इस इमारत में एक आदमी है जो तुम्हारे साथ मुलाकात करना चाहता है। हम आगे बढ़े और सोच के एक बंवर में हम फंस गए। या अल्लाह, 30 दिनों से हम भटक रहे हैं और ये आगे ऐसा जानवर जिसके जिस्म पर बाल ही बाल, फिर वो इंसानों से गुफ्तगू भी करता है। फिर उसके बाद फिर वो हमें ये बताता है कि ये इस इमारत के अंदर कोई शख्स है। या अल्लाह, वो शैतान तो नहीं है? हम चलते चलते उस इमारत तक इसी सोच के बंवर में फंसे हम उस इमारत के पास पहुंचते हैं। कहते हैं हम अंदर दाखिल हुए। कहते हैं कि हमने जिंदगी में ऐसा इंसान नहीं देखा, इस शक्ल और सूरत वाला इंसान नहीं देखा। उसके दोनों हाथ उसके गर्दन के साथ बंधे हुए थे और उसके पांव उसके घुटनों के साथ जंजीरों में जकड़े हुए थे। हमारी मुलाकात हुई। हमने कहा कि बदबख्त तू कौन है? वो कहने लगा, मैं तुम्हें अपना तारुफ करवा ही दूंगा, तुम बताओ तुम कौन हो? इन्होंने कहा कि हम अरब के लोग हैं, हम 30 दिनों से जो है वो भटक रहे हैं और इस जजीरा पे आ लगे हैं। हमारी मुलाकात एक जानवर से हुई, फिर तुम्हारे साथ हुई। अगला सवाल उसने ये कहा कि तुम बताओ कि बेईसान के दरख्तों के बारे में बताओ। इन्होंने कहा कि
تم اس کے بارے میں کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ کہنے لگا کہ بیسان کے درختوں پر کھجوریں لگ رہی ہیں یا نہیں؟ انہوں نے کہا بالکل لگ رہی ہیں. یہ بیسان جو ہے یہ شہر کا نام ہے، اور یہ تبریہ جو سمندر ہے اس کے مغرب کی جانب یہ واقع ہے. جب آپ تبریہ کے علاقے سے جو ہے وہ جنوب کی طرف جائیں اور دائیں طرف اسرائیل کا مقبوضہ علاقہ آتا ہے، اس کے سامنے یہ باغات ہیں، وہاں بیسان کا باغ بھی موجود ہے. تو اس نے سوال کیا کہ اس کے درختوں پر کھجوریں لگ رہی ہیں یا نہیں؟ حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ لگ رہی ہیں. کہنے لگا وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب اس پر کھجوریں نہیں لگیں گی. اگلا سوال اس نے یہ کیا کہ بحیرہ تبریہ کے بارے میں بتاؤ کہ بحیرہ تبریہ جو ہے اس میں پانی موجود ہے یا نہیں؟ حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ اس میں پانی موجود ہے. بحیرہ چھوٹے سمندر کو کہتے ہیں. تبریہ یہ فلسطین کا شہر ہے. یہ 13 ہجری میں حضرت شرحبیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں پر فتح ہوا. اس کی آبادی تقریباً جو ہے وہ ہوگی 30-40 ہزار اس کی آبادی ہوگی. اور یہ بحیرہ تبریہ یہ سمندر ہے، اس کی جو لمبائی ہے یہ تقریباً 8 میل اور چوڑائی 13 میل ہے. تو اس نے کہا کہ وہ وقت دور نہیں کہ جب یہ بحیرہ تبریہ جو سمندر ہے یہ خشک ہو جائے گا. اگلا اس نے یہ سوال کیا کہ زور جو چشمہ ہے کیا اس سے لوگ پانی لے کر کھیتی باڑی کرتے ہیں؟ حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا جی ہاں لوگ کرتے ہیں، پانی لیتے ہیں. کہنے لگا وہ وقت دور نہیں جب یہ خشک ہو جائے گا. زہر حضرت نوح علیہ السلام کی بیٹی کا نام بتایا جاتا ہے، اور اسی کی طرف یہ چشمہ جو ہے یہ جاری کیا گیا تھا، یعنی اسی کی طرف منسوب یہ چشمہ ہے. پھر اس نے سوال کیا کیا امی لوگوں میں رسول مبعوث ہو چکے ہیں؟ حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ بالکل امی لوگوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ چکے ہیں. اس نے اگلا سوال یہ کیا کیا ان کی جنگ ہوئی؟ جنگ میں کیا ہوا؟ انہوں نے بتایا کہ جنگ ہوئی ہے اور جنگ کے اندر آپ علیہ السلام غالب آئے ہیں. تو اگلا سوال اس کا یہ تھا کیا عرب کے لوگوں نے ان کی بات مانی ہے؟ تو حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ بالکل انہوں نے ان کی بات مان لی ہے. دجال نے پھر آگے سے یہ کہا کہ میں یہ کہتا ہوں کہ انہوں نے اچھا کیا. پھر اس نے اپنا تعارف کرواتے ہوئے یوں کہا کہ میں دجال ہوں، ان قریب میں نکلوں گا. دجال نے پھر اپنا تعارف کرواتے ہوئے یہ کہا کہ میں دجال ہوں اور میں ان قریب نکلوں گا. جب میں نکلوں گا پوری دنیا گھوموں گا سوائے مکہ اور مدینہ کے. مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکوں گا. جب حضرت فاطمہ بن قیس کہتی ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس مقام پر پہنچے کہ آپ نے فرمایا کہ دجال کہتا ہے میں مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکوں گا، تو آپ کے ہاتھ میں ایک لکڑی تھی، آپ نے اس کو ایسے کر کے اپنے منبر پر مارا اور کہا کہ یہ مدینہ طیبہ ہے، یہ مدینہ طیبہ ہے. شیطان یعنی جو دجال ہے وہ مدینہ منورہ کو جو ہے وہ پراگندہ نہیں کر سکتا، اسے پراگندہ نہیں کر سکتا. پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ دجال شام اور یمن کے دریا میں ہے. پھر آپ نے فرمایا کہ نہیں وہ مشرق کی طرف سے آئے گا. اس حدیث کی تشریح کرنے والے حضرات نے فرمایا کہ اس کی کوئی جگہ نکلنے کی متعین نہیں ہے. ممکن ہے کہ یہ پہلے اسے شام کے دریا میں رکھا گیا ہو، پھر اس کے بعد یمن میں فرشتے سے کھینچ کر لے گئے ہوں، اور جب دنیا میں اس کا ظہور کا وقت ہو تو وہ مشرق کی جانب اسے پھینک دے، وہاں سے وہ ظاہر ہوگا. تو بہرحال اس حدیث کی روشنی میں آپ کے سامنے یہ واقعہ تفصیل کے ساتھ بیان کر دیا گیا. انشاءاللہ العزیز اگلی نشست میں ہم یاجوج اور ماجوج سے متعلق بیان کریں گے. واللہ عالم بالصواب. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.